बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, भारत जो है वो सरकरीक को भूल जाए, उसको तो नाज़रीन अब अपने मुल्क के अंदर एक बहुत बड़े हमले का सामना करना पड़ गया। नया महाज खुल गया भारत के लिए नाज़रीन। इस वक्त बहुत बड़ा अटैक भारतीय फौज के ऊपर हुआ है। दर्जनों हलाकतें और अहम तरीन इलाके भारत के हाथ से निकल जाने की इतलात आ रही हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी खबर है कि नमक हरामों ने नमक हरामी की इंतहा कर दी है। नमाज जुम्मा के जो खुतबात आज हुए हैं, उन खुतबात के अंदर और जो वहां पे दुआएं मांगी गई हैं, वहां पे क्या इन्होंने हरकत की है, ये ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त भारत जो है वो पूरी तैयारी के साथ पाकिस्तान के साथ जंग छेड़ने की बातें कर रहा है। खुद भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज एक बार फिर पाकिस्तान को दी है बड़ी धमकी। जबकि नाज़रीन, कल ही भारत के एक जनरल ने कहा जी कि हम मुकम्मल तौर पर तैयार हैं और कोई भी भारत के अंदर अटैक हुआ तो हम जो है वो पाकिस्तान के ऊपर अटैक करेंगे। यानी मुकम्मल फास्ट फ्लैग तैयार किया हुआ है। तीनों इनकी फोर्सेस पाकिस्तानी बॉर्डर के साथ मौजूद हैं। लेकिन नाज़रीन, इसके साथ ही भारत को बड़ा सरप्राइज जो है वो भारत के अंदर शुरू हो चुका है। नाज़रीन, खबर ये आ रही है कि नागालैंड आर्मी ने भारत के साथ जंग शुरू कर दी है। इस वक्त जो वीडियो सामने आ रही है उसमें वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है कि भारतीय फौज जो है उसके ऊपर नागा आर्मी की जानिब से मुसलसल अटैक्स किए जा रहे हैं और इसमें बताया जा रहा है कि दोनों तरफ नुकसान हुआ है, लेकिन ज्यादा नुकसान भारतीय फौज को उठाना पड़ा क्योंकि उनके ऊपर ये अनएक्सपेक्टेड किस्म का हमला था और उसमें दर्जनों भारतीय फौजियों की हलाकत के और जख्मी होने के इतलात जो हैं वो सामने आ रही हैं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि नागालैंड के जो मुजाहमत का सरबराह है, जो मुजाहमती तहरीक है, जो इस वक्त भारत के खिलाफ जंग का ऐलान कर चुके हैं, तो उसने एक जलसा भी किया है। उस जलसे के अंदर नाज़रीन हजारों की तादाद में लोग जो है वो भी सामने आए, वो भी उसमें शामिल हुए हैं। तो ये एक बहुत गैर मामूली सूरत हाल भारत के लिए शुरू हो चुकी है। ये अब नाज़रीन जो बलोचिस्तान के अंदर कार्रवाई कर रहा था ये तो उसे भूल जानी चाहिए। अब नागालैंड के अंदर जो महाज खुला है उसमें बताया जा रहा है कि अहम तरीन जो भारतीय पोस्टें थी जो उसके इलाकों के अंदर मौजूद थी उनके ऊपर जो है वो मुकम्मल तौर पे कंट्रोल इस वक्त नागा फोर्सेस की जानिब से जमा लिया गया। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो सूरत हाल वहाँ पे चल रही है वो ये है कि जो मुकामी आबादी है वो भी काफ़ी ज़्यादा जंगजू है और उन्हें भी हथियार दे दिए गए हैं। नाज़रीन, ये हथियार कहाँ से आ रहे हैं, किस तरह से ये अटैक भारतीय फौज के ऊपर हो रहे हैं, ये बहुत अहम तरीन चीज़ें हैं क्योंकि इस वक्त जो नागालैंड है ये बाकायदा तौर पे अपने आप को रिपब्लिक ऑफ नागालैंड कहते हैं और जो इस वक्त उनकी फ़ौज है वो बाकायदा तौर पे यूनिफॉर्म्स है, बाकायदा उनके जनरल्स हैं, ओहदेदार हैं जो इस वक्त उनके खिलाफ सफरा हो चुके हैं। तो भारत के लिए एक के बाद एक बड़ी मुश्किल अपने अपने मुल्क के अंदर शुरू हो चुकी है। तो जो पाकिस्तान के हवाले से बड़े बड़े दावे कर रहे हैं पाकिस्तान के ऊपर हमले करने की, वो ज़रा अपने मुल्क को संभालने के उनके अपने हालात किस तरफ जा रहे हैं। आने वाले दिनों के अंदर नाज़रीन मजीद आपको महाज खुलते हुए दिखाई देंगे। आप बस थोड़ा सा इंतजार कीजिए। दूसरी जानिब आपको ये बताते चलें नाज़रीन कि अमरीका और भारत के दरमियान कुछ अहम तरीन मुआहदे हुए हैं। 10 साला दिफाई मुआहदा, उसके हवाले से हमने आपको डिटेल्स बताएंगे जी। 10 साला मुआहदा इनका हो चुका है और इस मुआहदे के अंदर हथियारों की फराहमी, डिफेंस के हवाले से और दीगर चीज़ें जो हैं वो भारत की जानिब अमेरिका की जानिब से भारत को फराहम की जाएंगी। तो नाज़रीन, इस वक्त चीज़ें जो हैं वो बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही हैं, मामलात बड़ी तेज़ी से बदल रहे हैं। एक तरफ तो अमेरिका की जानिब से भारत के 6 जंगी जहाज़ों के मार गिराए जाने के हवाले से जगह जगह पर भारत को बेइज्जत किया जाता है, जबकि दूसरी जानिब भारत ने जो रशिया से तेल खरीदने में जो है वो कहा है जी कि हम उनसे तेल नहीं खरीदेंगे, तो आपके साथ हम डील करना चाहते हैं। तो अमेरिका को खुश करने के लिए, क्योंकि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप एक ताजर है और वो जो उसके साथ तिजारत करता है वो उससे खुश होता है। अब जो है वो इन्होंने कहा कि शायद अब जो है हमारी बेइज्जती रुक सके और हमारे मामलात अमेरिका के साथ बेहतर हो सके। एक तरफ तो मोदी सरकार ने अपना थूका हुआ चाटा है और इन्होंने कहा जी कि जो हम पहले यूं कह लीजिए कि पंजाबियों कहते हैं कि तिड़ गया,
تو یہ پہلے بڑے بلند و بانگ دعوے کر رہے تھے کہ ہم بالکل بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے، ہم اپنے ملکی مفادات دیکھیں گے، لیکن سیٹلائٹ تصاویر جو ہیں وہ بھی امریکہ نے سامنے رکھی ہیں ان کے، کہ انہوں نے جو آزاد پانی، پہلے تو یہ باقاعدہ طور پہ وہاں سے تیل لے رہے تھے، لیکن اب انہوں نے انکار کیا، اور اب جو ان کے آئل ٹینکرز ہیں وہ ایک انٹرنیشنل جو سمندری راستہ ہے وہاں پہ ایکسچینج ہو رہے ہیں۔ تو یہ بھی چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ نمک حراموں کے حوالے سے کچھ تازہ ترین اپڈیٹ ہیں۔ جس طرح سے ہم نے آپ کو بتایا کہ یہ صرف اور صرف شاید یوں لگتا ہے کہ یہ وقت جو ہے وہ لے رہے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ مذاکرات اور بات چیت کے حوالے سے وقت لیں، اور ساتھ ہی ساتھ بھارت جو ہے اس کو وہاں پہ قدم جمانے کا ایک موقع مل سکے کہ پاکستان اٹیک نہ کر رہا ہو۔ ادروائز میرے خیال میں اس پورے معاملے کے اندر جو ان کی باڈی لینگویج ہے، جو ان کے بیانات ہیں، ان سے صاف پتہ لگ رہا ہے کہ پاکستان کے خلاف یہ جنگ میں حصہ لینے جا رہے ہیں۔ ایک طرف تو ناظرین انہوں نے پاکستان کی سرحد کے قریب جو ہے وہ بھارت کے ساتھ جنگی مشقیں شروع کر رکھی ہیں، دوسری جانب بھارتی فورسز پاکستانی بارڈر کے قریب جنگی مشقیں شروع کر رہا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں اس طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ یہ جو لالی پاپ دیا گیا ہے جنگ بندی کے حوالے سے، یہ ایک صرف وقت جو ہے وہ لے رہے ہیں۔ اور دوسری جانب ناظرین آج جو عجیب و غریب کام ان نمک حراموں نے کیا ہے وہ بڑا ناظرین تکلیف دینے والا ہے۔ آپ اندازہ لگائیے کہ جن کے بارے میں یہ کہتے تھے جی کہ ہمارا جو ہے وہ لشکر ہوگا جو امام مہدی علیہ السلام کی جا کے فورس کو جوائن کرے گا، تو انہوں نے تو امام مودی کو مان لیا ہے، انہوں نے امام مہدی کو تو نہیں مانا۔ اب ہوا یہ ناظرین کہ جمعے کے جو خطبات ہیں اس میں بھارت کی سلامتی کے لیے دعائیں مانگی گئی۔ آپ اندازہ لگائیے، مودی کے لیے، مودی کی درازی عمر کے لیے اور اس کے لیے دعائیں مانگی گئی ہیں۔ تو آپ مجھے صرف ایک بات بتا دیجیے، پھر یہ بردرہڈ اور اسلامک بردرہڈ یہ کہاں پہ گیا، اور کون سی ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی بات چیت ہو سکتی ہے؟ پہلے آپ کو بتایا کہ یہ جمعے کے خطبات جو انہوں نے دیے تھے، جو پریویس جمعہ تھا، اس میں انہوں نے باقاعدہ طور پہ پاکستان کے خلاف جو ہے وہ جہاد کے حوالے سے مولویوں سے کہا تھا کہ یہ جہاد کی برکت پاکستان کے خلاف جو ہے یہ لوگوں کو بتائیں تاکہ لوگ اس میں شامل ہوں۔ اور ریسنٹلی جو خبریں سامنے آئی تھی کہ کابل یونیورسٹی کے اندر انہوں نے بڑے پیمانے پہ جو خودکش بمبار ہیں ان کو انرول کرنا شروع کیا ہے کہ وہ پاکستان کے خلاف جنگی حالات میں داخل ہو کے وہاں پہ سوسائڈ اٹیکس کریں۔ تو یہ ناظرین ان کی حیثیت ہے، یہ ان کی اوقات ہے، یہ سب کچھ کھل کے سامنے آ چکا ہے۔ اس کے بعد میرے خیال میں پاکستان جو ہے وہ اگر احمقوں کی جنت کی بات کریں کہ احمقوں کی جنت میں رہتا ہے تو غلط نہیں ہوگا کہ پھر بھی ان کے ساتھ امن چاہتے ہیں، پھر بھی ان کے ساتھ ہم معاملات کو بہتر کرنا چاہتے ہیں۔ آج پاکستان کے دفتر خارجہ نے ایک تو بات واضح کر دی ہے کہ ایک لمبے عرصے تک ان کے ساتھ جو ٹرانزٹ ٹریڈ ہے وہ بند رہے گی، تجارت ان کے ساتھ ہم نہیں کریں گے، جس کی وجہ سے وہاں پہ حالات جو ہے وہ کافی زیادہ خراب ہو رہے ہیں۔ بتا رہے ہیں کہ اگر پاکستان نے یہ ٹریڈ روٹ بند رکھا تو افغانستان کے اندر قحط پڑ جائے گا اور خانہ جنگی شروع ہو جائے گی۔ اس وقت ناظرین 36 کے قریب مختلف وارلارڈز جو ہیں وہ جنگ کے لیے تیار ہیں، افغان طالبان رجیم کے چینج کے لیے، اور ان کی کوشش ہے کہ ہماری باری آئے اور افغانستان کے اندر وہ حکومت کریں۔ تو ناظرین یہ جو چیزیں ہیں یہ بڑی اہم ہیں، اور اس وقت جو تازہ ترین چیزیں ہیں وہ یہ چل رہی ہیں کہ افغانستان مکمل طور پہ بھارت کا اس جنگ میں ساتھ دینے جا رہا ہے، اور پاکستان کو یہ صرف مذاکرات میں الجھا کر مذاکرات تاکہ ہم امن کی بات کرتے ہیں، ہم امن چاہتے ہیں۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ صرف ایک لالی پاپ کے سوا کچھ نہیں ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین صورتحال ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔